है वो आखिरी स्पीच है, यानी आप बहुत ही वक्त से बैठे हैं, तो आपका बहुत ही कीमती वक्त निकाल कर आप सब आए, तो उसका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह यहाँ जितने ईमान वाले बैठे हैं उनके ईमान की हिफाजत करे और अल्लाह हम सबको तंदुरुस्त रखे। खास करके जो स्टेज पर बैठे हुए ज़्यादातर लोग एक एज तक पहुँचे, तो आका अलैहिस्सलाम ने ये दो दुआ खास बताई है कि अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमारे सबके ईमान की तो हिफाजत फरमा और हमें तंदुरुस्ती अता। अब बात शुरू करने से पहले एक तो ऐलान करना चाहता हूँ, जैसे ये जो शकील अहमद साहब है जिन्होंने अफजल भाई का सम्मान किया, वो जामिया के बहुत बड़े डोनर हैं। अभी रमजान में गालिबन उन्होंने, मुझे याद पड़ता है कि 7.5 लाख रुपए का डोनेशन दिया, और अभी ये अहमदाबाद से आए। वो बहुत ही बिजी पर्सन है, मगर मैंने उनसे गुजारिश की कि यू हैव टू कम, तो वो उन्होंने यहाँ आए और 3 लाख रुपए अभी दिए। दूसरा, खमीसा साहब बैठे हैं हमारे। ये खमीसा साहब जो आपको नजर आते हैं, ये बहुत बड़े सखी डोनर हैं। ये खेड़ा में एक बहुत बड़ी स्कूल चलाते हैं। मुझे याद पड़ता है कि इनकी स्कूल में 4000 से ज्यादा स्टूडेंट्स हैं और उसके वो डायरेक्टर है, चेयरमैन है ये सब, ठीक है। सोशल वर्कर भी है, सखी दाता भी है, बहुत बड़े बिजनेसमैन भी है। पता नहीं अभी हज करके आए, अल्लाह इनका हज कबूल करे और इनको अल्लाह तंदुरुस्ती दे। इन्होंने भी जामिया में कल 5 लाख रुपए देने का मुझे कहा। दूसरी बात ये है कि इन्होंने ये कैश दी है। ये जितने बच्चे हमारा हाशमी है, जुबेर है, सबूर खान है, मदनी है और दीगर बच्चे, जो फर्स्ट है हाशमी, उसके लिए इन्होंने 11,000 दिए और बाकी के तमाम बच्चों के लिए 2500 रुपए कैसे ना। तो ये एक ऐलान और भी है। सैयद वसीम बापू एकता बैंक वाड़ा तरफ थी 10મા ધોરણમાં પાસ થયેલ 15 વિદ્યાર્થીઓને 1,400 या 14,000 रुपया, जो भी लिखा है, कुछ ठीक से 1000 रुपया इनाम, यानी अल्लाह इनका भी इनाम कबूल करे। अब मैं चंद गुजारिशात कर दूं। दरअसल होता ये है कि कोई भी फंक्शन होता है तो बिल्कुल आखिर में मुझे बोलना होता है, और जो आखिरी बैट्समैन होता है उसके लिए बड़ी मुश्किलें होती है ना। तो खैर एक दो नुक्ते मैं आपके सामने रखता हूँ। जामिया का पास्ट क्या था, प्रेजेंट क्या है और फ्यूचर को कैसा होगा, सिर्फ मैं एक नुक्ता बयान करना चाहता हूँ। फिर वक्त अगर पूरा होगा तो मैं इसको कंक्लूड कर दूंगा। 2016 की साल में ये विचार बीज सईद भाई और फिरोज भाई के जहन में आया कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए कोई ऐसा इदारा कायम करें। तो वो दोनों ने सरकार, हामिद बाबा जो आपके सामने, उनके पास ये गुजारिश की कि सरकार इस तरह का कोई इदारा हम कायम करना चाहते हैं। सरकार ने कहा कि मेरा एज फैक्टर भी है, यानी उम्र हो चुकी है इतनी कि मेरी अब जवानी नहीं है कि मैं इतना भाग दौड़ कर सकूं, तो अगर आप हमेशा साथ देने का वादा करें तो हम ये काम कर सकते हैं। धंधुका में जमीन देखी गई, मेहंदाबाद में देखी गई और नापाड़ में 2-3 जगह देखी गई। तो सरकार एक जगह बैठे तो वहां उन्होंने अपनी स्पिरिचुअलिटी की ताकत से जाना कि ये जगह मुनासिब है, तो उन्होंने उस जगह को डन किया जहां आज जामिया आपको नजर आता है। 2017 की साल में जामिया की बुनियाद रखी गई और अभी जो
साल गुजर रहा है, वो 9वां साल गुजर रहा है, अभी तक जामिया की बिल्डिंग में 5 करोड़ रुपए का खर्चा हो चुका है। ये बिल्डिंग अभी जो आपको दिखती है वो एजुकेशनल कैंपस है। एजुकेशनल कैंपस कंप्लीट होने के बाद अभी आखिरी फ्लोर का काम चालू है, वो 2-4 महीने में इंशाल्लाह हो जाएगा। 4 फरवरी को इसका ढाबा भरा गया था 3rd फ्लोर का, और ग्राउंड फ्लोर को मिलाएं तो 4 बनते हैं। उसके बाद ये जो बिल्डिंग बन जाएगी, उसके बाद एक इबादत गाह बनानी है, ताकि बच्चों की तादाद हर साल बढ़ती है। तो आने वाले वक्त में, यानी ये बिल्डिंग कंप्लीट करने के बाद, आज ही मेरी सरकार से बात हुई, कहा कि अल्लाह ने चाहा तो हम इतना बड़ा इबादत गाह बनाएंगे कि जिसमें 1000 इंसान बच्चे नमाज पढ़ सके और वो इबादत गाह मल्टीपर्पस इस्तेमाल हो सके। एक प्रोजेक्ट ये है। दूसरा प्रोजेक्ट ये है कि बच्चों की हॉस्टल बनाना अभी बाकी है। अभी जिसमें बच्चों को हम रख रहे हैं वो हॉस्टल नहीं है, वो एजुकेशनल कैंपस है। उसके बाद एक हॉस्टल कैंपस बनेगा, 40,000 चौरस फीट में वो इंशाल्लाह बनाया जाएगा। ये बात हुई। तीसरा ये कि जामिया जहां अभी है उसके बाजू में बेटियों के लिए, ये मेरी माँ बहनें खास सुने कि आज दरअसल हालात ये है कि हमारी बेटियां, आप बहुत समझदार लोग हैं, मुर्तद हो रही है। आप ये बहुत ही मतलब एक दर्दनाक पहलू मैंने छेड़ा है। तो हजारों बच्चियां रोज मुर्तद हो रही है। दे आर लिविंग इस्लाम एंड एक्सेप्ट अदर रिलीजियन। तो आप तो बहुत ही संजीदा लोग हैं। तो उसका एक सॉल्यूशन ये है कि बेटियों के लिए हम जगह लें और बेटियों के लिए ऐसे इदारे बनाएं कि जहां आपकी बेटी, मेरी बेटी, इनकी बेटी जहां एडमिशन ले तो वो ग्रेजुएट करके या मास्टर्स डिग्री लेकर बाहर आए। तो उसकी शुरुआत जामिया ने कर दी है। सरकार के गाइडेंस में, सरकार की रहबरी में 70,000 चौरस फीट 1 करोड़ रुपए की जगह हम ले चुके हैं बेटियों के लिए। तो सरकार कह रहे थे कि अल्लाह ने चाहा और अगर ये कौम ने साथ दिया तो इसी साल हम उसका भी काम शुरू कर देंगे। तो विद इन 1 ईयर वी कैन बिल्ड द बिल्डिंग फॉर गर्ल्स, फॉर आवर डॉटर्स, फॉर आवर डियर डॉटर्स। तो इसके लिए भी बहुत आपकी जरूरत है, आप सबके सपोर्ट की जरूरत है। और जब मैं पारुल यूनिवर्सिटी के यहाँ 3 प्रोफेसर कम से कम है, ये तारिक साहब है, एक सैयद साहब है और एक शायद है, उन्होंने भी पारुल में काम किया है। 3-4 पारुल के प्रोफेसर है। ये आखिरी बात करके मैं बयान को पूरा कर दूंगा, क्योंकि 4:45 बजे मुझे पूरा करना है, तो मैं इतना पूरा कर दूंगा। तो जब पारुल यूनिवर्सिटी में मैं गया, ये बात मैंने समिट में कही थी, मगर यहाँ बहुत सारे नए चेहरे हैं तो उनको मैं सुनाना चाहता हूं, ये बात उन तक पहुंचाना चाहता हूं। पारुल यूनिवर्सिटी बड़ौदा में, वाघोड़िया में है। आप भी जाइएगा कभी तो वहां कितने स्टूडेंट है? 55,000 स्टूडेंट है, 20 से ज्यादा देश के बच्चे हैं और 2,500 से ज्यादा प्रोफेसर है। और फैकल्टीज का तो आप गिन नहीं सकते, इतनी यानी वहां सब्जेक्ट और ये फैकल्टीज है। मतलब बच्चा वहां MBBS करना चाहे तो करे, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बने, डेयरी टेक्नोलॉजी है, एग्रीकल्चर के टेक्नोलॉजी है, मतलब देयर आर लॉट्स ऑफ सेगमेंट एंड फैकल्टी एंड सब्जेक्ट। लेकिन मैं जब वहां गया इन सैयद साहब को दावत देने के लिए, तो मुझे ये ख्याल आया कि यार इतना बड़ा गुजरात है, मुसलमान गुजरात में 70 लाख मुसलमान है, वी आर 70 lakhs इन गुजरात। लेकिन मैंने कहा हमारे पूरे गुजरात में मुसलमानों के पास एक भी यूनिवर्सिटी नहीं है। आप देखें। दूसरी मैं बात बताऊं, इस साल UPSC के नतीजे आए। UPSC जिसको पास करके इंसान IAS बनता है, IPS बनता है, IFS बनता है, IRS बनता है। तो वो इस साल 28 मुसलमान बच्चे पास हुए। इंडिया के अंदर मुसलमानों का जो रिप्रेजेंटेशन है वो कम से कम हर फील्ड में 15% होना चाहिए।
کیونکہ ہماری بستی 15% ہے تو کم سے کم اتنا ہونا چاہیے. اس کے بدلے آپ یہ 1200 میں 28 دیکھیں گے تو 2.8% ہوا. اور اس طرح سینٹرل گورنمنٹ میں ہم 2.5% ہے. ہم ہائر ایجوکیشن میں مسلمان صرف 4% ہے. سب سے زیادہ ڈراپ آؤٹ ریشیو مسلمانوں میں ہے. سب سے زیادہ غریبی مسلمانوں میں ہے. سب سے زیادہ گاؤں میں اگر کوئی قوم بہتر ہے, مضبوط ہے تو سکھ کمیونٹی ہے, اور اگر سٹی لیول پر دیکھیں تو جین کمیونٹی ہے. یعنی مسلمانوں کو کوالٹی ایجوکیشن سے ہی ہم مسلمانوں کی حالت کو بہتر بنا سکتے ہیں. اور اسی لیے جامعہ فیضان احمدی میں دین اور دنیا کا آئیڈیل کمبینیشن کیا ہے. جیسے ابھی آپ نے جن بچوں کو دیکھے, جیسے سبیر صاحب نے بتایا کہ جو ہاشمی ہے, جو فرسٹ آیا, he has got 100 out of 100 in mathematics, 99 in science, 95 in English, 94 in Arabic. تو وہ بچہ صرف دنیا کی تعلیم حاصل نہیں کرتا, میں آپ کو بتاؤں کہ وہ بچہ امامت بھی کرتا ہے, کتابت بھی کرتا ہے. یہ جامعہ کی کامیابی ہے. اور ہم قوم کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ اگر ہم بیلنس رکھے اور جامعہ جیسے ہر تعلقے میں, ہر ڈسٹرکٹ میں, ہر سٹی میں, ہر اسٹیٹ میں ایسے علاج, ایسے ادارے قائم اگر کر دے تو وہ دن دور نہیں کہ یو پی ایس سی میں ہمارا ریپریزنٹیشن بھی 1000 میں کم سے کم 150 کا ہو جائے. یو پی ایس سی ایگزام میں ہمارے بچے, گجرات کا تو ایک بھی بچہ ابھی پاس نہیں ہوا اس سال, ایک سنگل آئی اے ایس نہیں بنا. چھلے 5 سال میں 70 لاکھ مسلمانوں میں 5 یا 10 آئی اے ایس آفیسر بھی نہیں بنے. مسلمان گجرات کی میں بات کر رہا ہوں. یہ گجرات پر ایک ریت کے شرم کی بات ہے کہ ہم سب کو مل کر سوچنا چاہیے, ایسے ادارے بنانے چاہیے. تو اس پر سے بات یاد آئی کہ جامعہ انشاءاللہ فیوچر میں کمپیٹیٹیو ایگزام کے لیے بھی ایک سینٹر قائم کرے گا, اور ہدایت بابا اس کو لیڈ کریں گے انشاءاللہ. پھر جامعہ اذان کمپٹیشن رکھنے بھی جا رہا ہے, کیونکہ ہم بیٹھتے ہیں کہ آج مسجدوں سے اذان کی آواز آتی ہے تو اکثر جو ریٹائرڈ پرسن ہوتے ہیں وہ اذان دیتے ہیں, جن کے تلفظ برابر نہیں ہوتے, تجوید برابر نہیں ہوتی, مخارج برابر نہیں ہوتے, اور ان کا ڈھب, ان کی لائن, ان کا ترمن, ان کا ٹیون برابر نہیں ہوتا. دراصل اذان ایک بہت ہی عظیم دعوت ہے جو مسلمان اور غیر مسلموں کو اسلام کی طرف کھینچے, اور مسلمان کو نماز کی طرف اور اذان مسجد کی طرف کھینچے. تو اس پرابلم کو سولو کرنے کے لیے الحمدللہ جامعہ اذان کمپٹیشن کا بھی آنند میں مطلب ایک پروگرام رکھے گا, اور انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ بہترین اذان دینے والے آنند میں بنے, اور ہر مسجد سے سریلی اور مدھر اور سویٹ آواز کی اذان لوگوں کو مسجد تک کھینچ لائے. تو اس پر بھی کام ہو رہا ہے. تیسرا, جیسے فیضان نے قرات پڑھی, مگر ہم نے دیکھا کہ آپ میں سے کسی نے رسپانس نہیں دیا. I was noting that point, I was observing. تو مجھے بہت دکھ ہوا کہ اللہ کا کلام پڑھا جائے اور ہماری زبان سے سبحان اللہ نہ نکلے. یار اللہ کا کلام سے تو اوپر کوئی کلام نہیں, اللہ کے کلام کے ایکویویلنٹ بھی کوئی کلام نہیں. قرآن کی صرف ایک آیت, میں لفظوں کی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, ایک آیت رکھتے, سورت کی بات نہیں کرتا, انا اعطینا کل کوثر, اور دوسرے پلڑے میں کائنات کی تمام کتابیں رکھتے. اللہ کی عزت کی قسم, انا اعطینا کل کوثر, اس آیت کا مقابلہ دنیا کی کتابیں مل کر نہیں کر سکتی. تو ہم قرآن کی بھی صحیح تعلیم کی طرف ہمارے بچوں کو بڑھا رہے ہیں. اسی لیے ہم نے گجرات کے نہیں, انڈیا کے بیسٹ قاری کو ہم نے اپوائنٹ کیا ہے کہ وہ ہر مہینے آئے اور ہمارے بچوں کو, ہمارے اساتذہ کو صحیح قرآن کی طرف لے جائے. تو جامعہ یہ کام بھی کر رہا ہے. ایسے بہت سارے باتیں ہیں, مگر میں نے کہا کہ وقت اتنا نہیں, 4:39 ہو گئی ہے, 4:45 تک ہمیں یہ پروگرام کو پورا کرنا تھا. باتیں بہت ہیں. جامعہ میں رہنے کا فائدہ کیا ہے, یہ آخری بات 2-3 منٹ میں اس کو پورا کرتا ہوں. ابرار صاحب نے بہت ہی علمی گفتگو کی, جو مجھے ایسا لگتا ہے کہ بہت لوگ ان کی بات کو سمجھ پائے, کچھ نہیں سمجھ پائے, کیونکہ انہوں نے جو بات کی اس میں ڈیپتھ تھی. اور پرابلم یہ ہوا کہ یہ اتنے بڑے مقرر ہیں کہ 2 گھنٹے انہیں کم پڑے.
یعنی یہ اتنا عظیم مقرر ہے، مگر وقت باندھ دیا کہ بھئی 10 منٹ میں یو ول ہیو ٹو کنکلوڈ یور اسپیچ. تو وہ 10 منٹ کے اندر وہ ہر چیز کو سمجھا نہ سکے اور آپ تک. تو میں صرف ایک نقطہ، جامعہ کا فائدہ کیا ہے، کیوں جامعہ کیوں، تو ایک حدیث آپ کے گوش گزار کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا، بڑی توجہ سے پلیز سنیے گا، دل سے سنیے گا. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک زمانہ میری امت پر ایسا آئے گا، ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس وقت ایمان کو سنبھالنا بہت مشکل ہو جائے گا. ایمان کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. تو یا رسول اللہ اس کا علاج کیا، سولوشن کیا؟ اس وقت آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جو غار میں چلا جائے، ایمان بچانا ہو وہ غار میں چلا جائے تو اس کا ایمان بچ جائے گا. تو میں اس حدیث کی شرح یوں سمجھتا ہوں کہ جامعہ فیضان احمدی آج ایک ایسی غار ہے کہ جہاں آپ کے بچے آ گئے تو انشاءاللہ ان کا ایمان سلامت ہوتا ہے. یہ جملہ میں نے کیوں کہا؟ میں مبالغہ آرائی نہیں کرتا، مجھے عادت ہی نہیں مبالغہ آرائی کرنے کی. میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ آج یہ موبائل راکشس ہے. موبائل کیا ہے؟ یہ راکشس ہے جو ہمارے بچوں کو کھا رہا ہے، ہماری بچیوں کی شرم و حیا کھا گیا. یہ راکشس نے ہمارے بچوں کو زنا کا عادی کیا، پورنوگرافی کی طرف مائل کیا، ہمارے بچوں کے ذہن کو فیل کر دیا، ان کے کانسنٹریشن کو توڑ دیا، ان کی کنٹینیوٹی کو توڑ دیا، ان کی جو پڑھائی کے پرتی جو لگاؤ ہے اس کو توڑا، اور اسلام کی جو ویلیوز ان کے دل میں تھی یہ موبائل نے اس کو ختم کر دیا. یہ موبائل کی نقصانات سے اگر امت کے بچوں کو اور بیٹیوں کو بچانا ہے تو جامعہ جیسے کیمپس والے ادارے ہمیں قائم کرنے ہوں گے، تاکہ بچہ 24 گھنٹہ جب جامعہ میں رہے گا تو نماز کا بھی پابند رہے گا، صلاۃ و سلام کا بھی پابند رہے گا، وہ اللہ سے بھی جڑے گا، رسول سے بھی جڑے گا، اولیاء اللہ کا بھی ادب کرنے والا ہوگا، صحابہ کرام اور اہل بیت کی محبت کے جام بھی جامعہ فیضان احمدی جیسے اداروں میں انہیں پلاتے جاتے رہیں گے. تو یہ بہت ضروری ہے. ہمیں دنیا میں بھی آگے بڑھنا ہے اور ہمیں آخرت میں بھی ہم سب کو اللہ کے سمجھ جانا ہے. تو آخرت بھی بہتر ہو، دنیا بھی بہتر ہو، اس لیے حامد بابا نے جامعہ کو قائم کیا ہے. تو اللہ سے آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جامعہ فیضان احمدی کو کامیاب کرے. وما علینا الا البلاغ. یہ ایک اعلان ہے. 100 اسکوائر فٹ زمین سید ابرار باپو کے والدین کے ایصال ثواب کے لیے دیے سید ابرار باپو نے. تو اس طرح آپ بھی 1 گوٹھا 2 گوٹھا زمین کا پیسہ دے سکتے. جامعہ کو پیچھے ابھی 22 گوٹھا زمین لینی ہے. تو اگر آپ میں سے کوئی چاہیں تو جامعہ کو 1 گوٹھا 2 گوٹھا اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے 5 گوٹھا جتنی بھی ہو سکے اس طرح زمین کا اعلان کرا سکتے ہیں کہ تاکہ بچوں کے کھیلنے کے لیے اچھا سا میدان ہو جائے. وما علینا الا البلاغ.